تو हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं वर्ल्ड के 5 अमीर तरीन खानदानों के बारे में। तो बिना वक्त को ज़ाया किए वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 5, अंबानी फैमिली। अंबानी फैमिली के बारे में तो आपने सुना ही होगा, क्योंकि 2024 में अंबानी ने अपने बेटे की शादी की थी, जिस पर 300 मिलियन से 600 मिलियन तक का खर्चा हुआ। तो आइए अब हम जानते हैं। अंबानी 19 अप्रैल 1957 को यमन में एक हिंदू खानदान में धीरू भाई अंबानी के यहाँ पैदा हुए। अंबानी यमन में सिर्फ कुछ ही अरसे तक रहे, क्योंकि उनके वालिद ने 1958 में हिंदुस्तान वापस आने का फैसला किया। यहाँ वापस आकर उन्होंने मसाला जात और टेक्सटाइल का काम शुरू किया। 1970 की दहाई तक अंबानी का खानदान मुंबई में 2 बेडरूम वाले एक मामूली से अपार्टमेंट में रहता था। अंबानी ने मुंबई में ग्रेंज हाई स्कूल से इब्तदाई तालीम हासिल की। इसके बाद अंबानी ने स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में MBA के लिए दाखिला लिया, लेकिन उसके वालिद ने सोचा कि काम को करने के लिए तजर्बे की ज़रूरत होती है, ना कि क्लासरूम की। तो इसलिए उन्होंने अपने बेटे को स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से वापस बुला लिया, ताकि वह अपनी कंपनी में धागे के मंसूबे की कमान संभाल सके। 24 साल की उम्र में अंबानी को पेट्रोकेमिकल की तामीर का काम दिया गया। अंबानी ने जामनगर हिंदुस्तान में दुनिया की सबसे बड़ी निचली सतह पर पेट्रोलियम रिफाइनरी लगाई और खुद उसकी क़यादत की, जो 2010 में 33 मिलियन टन सालाना पैदा कर सकती थी। 2013 में अंबानी ने 4G नेटवर्क के लिए डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर कायम करने का ऐलान किया। 18 जून 2014 को अंबानी ने कहा कि वो अगले 3 सालों में कारोबार में 1.8 ट्रिलियन रुपए की सरमायाकारी करेंगे। चीन के होरोन रिसर्च इंस्टीट्यूट के मुताबिक अंबानी 2015 तक हिंदुस्तान के अमीर हजरात में से 5वें नंबर पर थे। वो बैंक ऑफ अमेरिका के डायरेक्टर के तौर पर मुकर्रर हुए और उसमें शामिल होने वाले पहले गैर मुल्की अमरीकी बन गए। 2016 तक अंबानी को दुनिया के 36वें अमीर तरीन शख्स का दर्जा दिया गया और पिछले 10 सालों से मुसलसल फोर्ब्स मैगजीन की लिस्ट में हिंदुस्तान के अमीर तरीन शख्स का एजाज़ हासिल कर चुके हैं। जुलाई 2018 में अंबानी 44.3 बिलियन की नेटवर्थ के साथ एशिया का अमीर तरीन शख्स बन गया और आज 2024 में अंबानी की नेटवर्थ 99.6 बिलियन डॉलर्स है। नंबर 4, मार्स फैमिली। मार्स फैमिली एक अमेरिकी खानदान है जो कन्फेक्शनरी कंपनी मार्स इंटरनेशनल कंपनी के मालिक हैं। इनके बारे में हमें कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं मिली, लेकिन फॉर्ट्यून मैगजीन ने अमेरिका के अमीर तरीन खानदान का दर्जा दिया था। 1 जुलाई 1999 को फॉरेस्ट मार्स एसआर की मौत के बाद उनके बेटों को फोर्ब्स मैगजीन में अमेरिका की अमीर तरीन लिस्ट में 29 और 30 नंबर पर रखा गया है। अप्रैल 2020 तक इनके खानदान की मुश्तरका दौलत 126 बिलियन डॉलर्स है, जो इन्हें दुनिया के अमीर तरीन खानदानों में से एक बनाती है। नंबर 3, कोच फैमिली। कोच का असल नाम फ्रेड सी कोच है, जो 23 सितंबर 1900 को टेक्सास में पैदा हुए। फ्रेड ने अपने करियर की शुरुआत टेक्सास कंपनी से की, जो कि पोर्ट आर्थर में टेक्सास सिटी में वाक़या थी। इसके बाद उसने मिडवे ऑयल एंड स्टोरेज इंग्लैंड में एज अ चीफ इंजीनियर काम करना शुरू कर दिया। फिर 1925 में कोच ने अपने एक क्लास फेलो केथ पीसी, जो कि MIT से था, उसकी कंपनी केथ विंकलर इंजीनियरिंग को पार्टनरशिप पर ज्वाइन कर लिया। केथ पीसी की मौत के बाद कोच इस कंपनी का अकेला वारिस बन गया और उसने इसका नाम चेंज करके कोच इंजीनियरिंग कंपनी कर दिया। इस कंपनी की बुनियाद फ्रेड सी कोच ने 1940 में रखी थी, जो कच्चे तेल को साफ करने का काम करती थी, और आज ये कंपनी पेट्रोलियम, केमिकल, फाइबर, मादनियात, खाद, कीमियाई टेक्नोलॉजी का साजो सामान तैयार करती है। और आज कोच फ्लिंट हिल्स रिसोर्सेज, गार्डियन इंडस्ट्रीज, इनफोर, इनविस्टा, कोच AG एंड एनर्जी सॉल्यूशन, कोच इंजीनियर्ड सॉल्यूशन, कोच इन्वेस्टमेंट ग्रुप, कोच मिनरल्स एंड ट्रेडिंग और मोलेक्स कंपनियों के मालिक हैं। ये कंपनियां 60 ममालिक में 1,22,000 लोगों को मुलाजमत देती हैं और इसका तकरीबन हाफ कारोबार अमेरिका में है और इनकी मालियत 127.3 बिलियन डॉलर्स है। नंबर 2,
ہرمس فیملی دراصل تھائری ہرمس جرمنی کے شہر کریفیلڈ میں پیدا ہوا تھا، جو اس وقت جنگوں کی وجہ سے فرانسیسی فرسٹ ریپبلک کے روئر ڈپارٹمنٹ کا حصہ تھا۔ ایک سرائے میں کام کرنے والے شخص اور ایک گھریلو خاتون کا چھٹا بیٹا تھا۔ 1821 میں اپنے والدین کی موت کے بعد ہرمس فرانس چلا گیا اور وہاں پونٹ ایڈمر میں آباد ہوا۔ پیرس میں منتقل ہونے کے بعد 1837 میں تھائری ہرمس نے ہرمس کمپنی کی بنیاد رکھی، جو کہ گھوڑوں کا ساز و سامان بنانے کی مہارت رکھتی تھی۔ ہرمس گھوڑوں کے ساز و سامان میں مہارت رکھتا تھا۔ اس نے اپنا کاروبار ایک سلائی کے زور پر بنایا، جو صرف ہاتھ سے کیا جا سکتا تھا۔ ہرمس کی لگاموں کا معیار اور خوبصورتی پیرس کے بیو مونڈ کے لیے بے مثال تھی۔ ہرمس نے جو کاروبار قائم کیا تھا اس کے بعد آنے والی نسلوں تک چلنے والا تھا۔ تھائری ہرمس نے 17 اپریل 1828 کو کرسٹائن پیٹرونیل کے ساتھ شادی کی اور ان کا ایک بیٹا تھا، چارلس ایمائل۔ اس نے خاندانی کاروبار سنبھال لیا۔ اس نے اپنے سٹور کو برانڈز کی مارکیٹ میں منتقل کر دیا، جس سے یہ ہوا کہ امیر لوگ ان کے پروڈکٹ خریدنے لگے۔ چارلس ایمائل کے اپنے 2 بیٹے تھے، ایڈولف اور ایمائل موریس۔ ایڈولف نے ایمائل موریس کو کاروبار کے ساتھ چھوڑ دیا۔ ایمائل موریس نے زپ متعارف کرائی۔ جب زپ آئی تو لباس کا دور بدل گیا۔ پھر ایمائل ہرمس کے داماد نے 1950 میں کمپنی کو سنبھالا۔ آج ہرمس کے دنیا بھر میں 283 سٹورز ہیں، جس کی اچھی سی پروڈکٹ $40 سے شروع ہوتی ہے، اور بچھڑے کے چمڑے سے بنا ایک بڑے سائز کا پانڈا بیئر بیگ سب سے مہنگا پروڈکٹ ہے، جس کی پرائز $1 لاکھ ہے۔ ہرمس کمپنی کا نیٹ ورتھ $213.8 بلین ہے، جسے آپ خود کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ یہ پاکستانی کتنے روپے بنتے ہیں۔ نمبر 1۔ اب ہم دنیا کے امیر ترین خاندان کی طرف آئیں تو وہ ہے سعودی رائل فیملی، جسے السعود فیملی بھی کہتے ہیں۔ آئیے پہلے ہم یہ جانتے ہیں کہ سعودی رائل فیملی کو السعود فیملی بھی کیوں کہتے ہیں۔ دراصل عبدالعزیز بن عبد الرحمن السعود، جو کہ سعودی عربیہ کا فاؤنڈر تھا اور سعودی عربیہ کا پہلا کنگ بھی تھا، وہ ابن سعود کے نام سے مشہور تھا، جس کی وجہ سے آج سعودی رائل فیملی السعود فیملی بھی کہلاتی ہے۔ دراصل یہ فیملی ریچ اس طرح ہوئی کہ 1938 میں سعودی عربیہ کے اندر تیل دریافت ہوا، جس کو نکالنے کے لیے سعودیہ نے امریکن کمپنیز کو کانٹریکٹ دیے۔ سٹارٹ میں سعودی عربیہ اور ان کمپنیز کے درمیان 50% پروفٹ کے کانٹریکٹ ہوئے، اور اس کمپنی کا نام بھی چینج کروا کے ارامکو کر دیا، جس کا مطلب تھا عربین امریکن آئل کمپنی، اور اس سے پہلے اس کمپنی کا نام کیلیفورنین عربین آئل کمپنی تھا۔ 1988 میں سعودیہ نے ارامکو کو مکمل طور پر خرید لیا، اور آج ارامکو دنیا کی سب سے بڑی آئل کمپنی ہے، اور اسی آئل کمپنی کی وجہ سے السعود فیملی دنیا کی امیر ترین فیملی بنی۔ آج السعود فیملی کے ٹوٹل 15,000 ممبرز ہیں، لیکن ان میں سے صرف 2,000 کے پاس سب سے زیادہ پیسہ اور طاقت ہے، اور اسی پیسے کو اگر ڈالرز میں دیکھا جائے تو ان کی نیٹ ورتھ $4.1 ٹریلین بنتی ہے، اور پاکستانی روپے میں ان کی نیٹ ورتھ 3900 کروڑ روپے سے زیادہ بنتی ہے، اور انڈین روپیز میں یہ جو نمبر آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں اتنے روپے بنتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔